बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के सबक 10 यानी लड़ी में पिरोए हुए मंजर के नस्र पारों की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की 7वीं वीडियो है यानी 7वां हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई है मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नस्र पारों की तशरीहात की वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आएगा। तो सवाल इस तरह आएगा कि दर्ज झील नस्र पारों की तशरीह लिखिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज या तराकीब के मानी भी लिखिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। इस साल के लिए तो सवाल इस तरह आएगा कि दर्ज झील नस्र पारों में से किसी एक की तशरीह लिखिए, ठीक है, क्योंकि मॉडल पेपर में ऐसे ही लिखा हुआ है। 19वां नस्र पारा है, वाह से आगे सराय काला वाक़ है। ये एक छोटा सा कस्बा है जो जाती रोड पर वाक़ है, जहाँ काले पत्थर की कुंडियाँ फ़रोख्त होती हैं। उनके बैरूनी किनारों पर बेल बूटे खोद कर उनमें रंग भर दिया जाता है, फिर उन्हें ऊपर तले चुनकर उन हांडियों के मीनार से खड़े कर दिए जाते हैं। यही सराय काला की पहचान है। जाहिर है कि कभी इस जगह मुसाफिरों के लिए सराय रही होगी। जहांगीर ने भी यहाँ पड़ाव डाला था, उस वक्त इस जगह का नाम काला पानी था, ठीक है। अच्छा जी, जो मुश्किल अल्फाज है वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए, उनके मानी आगे आ रहे हैं। उन्हें जो है मेरे ख्याल में दो चश्मी है के साथ किताब में लिखा हुआ है। सबक का उन्वान है लड़ी में पिरोए हुए मंजर, मुसन्निफ़ का नाम है रज़ा अली आबिदी। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, सराय यानी मुसाफिर खाना या कदीम ज़माने में आते जाते मुसाफिरों के सस्ताने और ठहरने की जगह। कस्बा छोटा शहर या बड़ा गांव। कुंडियाँ मिट्टी पत्थर वगैरह से बने हुए छोटे बर्तन। बेल बूटे नक्शो निगार। तले यानी नीचे। उसके बाद है हांडियों, हांडी की जमा जिसका मतलब है खाना वगैरह पकाने के लिए मिट्टी का बना हुआ ख़ास वज़न का बर्तन। मीनार ऊंचा सुतून नुमा मखरूती खंबा जो बिलउमूम ईंट गारे से बना होता है। पड़ाव डाला था, वक्ती तौर पर ठहरा था या क़याम किया था। तशरीह, इस नस्र पारे में मुसन्निफ़ अपने एक सफ़र की रुदात बयान करते हुए तहरीर करते हैं कि वाह के आगे, अच्छा ये जो है वावैन यहाँ आ जाएंगे, ठीक है, यहाँ इधर आ जाएंगे। वाह के आगे सराय काला नाम का कस्बा आता है। ये छोटा सा शहर जाती रोड पर वाक़ है। इस कस्बे की ख़ास बात यह है कि यहाँ काले पत्थरों से बनी हुई हांडियाँ बेची जाती हैं। इन हांडियों को बड़ी मेहनत से बनाया जाता है। पत्थरों से बनाने के बाद इनके बाहर के किनारों पर बेल बूटे बनाकर उनमें रंग भर दिया जाता है। उसके बाद उनको बड़ी तरतीब से रख दिया जाता है। इस तरतीब में भी इसके बाद आप फुल स्टॉप लगा दीजिएगा, रख दिया जाता है के बाद फुल स्टॉप। माजरत चाहता हूँ, छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती। इस तरतीब में भी एक ख़ास किस्म का हुस्न होता है। यूं लगता है जैसे हांडियों के मीनार खड़े हों। सराय काला की सबसे बड़ी अलामत नक्शो निगार से आरास्ता ये हांडियों के मीनार हैं। मुसन्निफ जा बजा तारीख़ी हवाले देने से ज़रा भी नहीं चूकते, लिहाजा मज़ीद तहरीर करते हैं कि अगरचे सराय काला के मकाम पर लोग हांडियाँ बनाकर बेचते हैं, मगर यूँ लगता है कि किसी ज़माने में यहाँ कोई ना कोई मुसाफिर खाना ज़रूर होगा, क्योंकि ये जगह सराय काला के नाम से जानी जाती है। अगर यहाँ सराय ना होती तो इस जगह के नाम में सराय का लफ्ज़ ना आता। मुसन्निफ़ की तहकीक के मुताबिक मुग़ल बादशाह जहांगीर ने भी यहाँ क़याम किया था। उस ज़माने में इस मकाम को सराय काला नहीं कहा जाता था, बल्कि इसका नाम काला पानी था। मुसन्निफ़ का तहरीर करदा इक़्तिबास पढ़कर महसूस होता है कि वो तारीख़ पर अच्छी गिरफ्त रखते हैं। हमें न सिर्फ इस इक़्तिबास में बल्कि पूरे मज़मून में जा बजा तारीख़ी हवाले मिलते हैं। मुसन्निफ़ का मुतालिया वाक़ई काबिल क़द्र है। 20वां नस्र पारा है,
ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ شیر شاہ اور مغلوں کے زمانے میں جو ہزاروں سرائے بنائی گئی تھی، بعد میں ان کے گرد بستیاں آباد ہوتی گئیں، خود سرائے نہیں رہیں، البتہ آبادیوں کے نام کے ساتھ لفظ سرائے جڑا رہ گیا۔ مردم شماری کے ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان پاکستان میں کئی سو شہروں، قصبوں اور دیہات کے ناموں کے ساتھ لفظ سرائے لگا ہوا ہے۔ اگر نقشے پر ان تمام مقامات کو لکیروں سے ملایا جائے تو کیا قدیم سڑکوں کا نقشہ خود بخود نہیں ابھرے گا؟ یہ جو مشکل الفاظ ہیں وہ خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے لڑی میں پروئے ہوئے منظر، مصنف کا نام ہے رضا علی عابدی۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: سرائیں، مسافر خانے، قدیم زمانے میں آتے جاتے مسافروں کے سستانے اور ٹھہرنے کے مقامات، البتہ لیکن مگر اتنا ضروری ہے کہ لیکن مگر یا اتنا ضروری ہے کہ یہ تینوں اس کے مطلب ہیں۔ مردم شماری، ملک کے رہنے والے لوگوں کو گننے کا عمل۔ شہروں، شہر کی جمع جس کا مطلب ہے بڑی آبادی والی بستی جہاں عمارتیں، دکانیں اور سڑکیں وغیرہ بکثرت ہو۔ قصبوں، قصبہ کی جمع جس کا مطلب ہے چھوٹا شہر یا بڑا گاؤں۔ دیہات، دیہات کا مطلب ہوتا ہے گاؤں۔ مقامات، جگہیں، قدیم، پرانا یا پرانے زمانے کا۔ تشریح: اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ ہندوستان کے بادشاہ شیر شاہ سوری اور مغل بادشاہوں کے زمانے میں ہزاروں سرائے بنائی گئی۔ ہزاروں ایک ساتھ لکھیے گا، یہ یہاں آ گیا ہے۔ ان مسافر خانوں میں دور دراز سے آنے والے مسافر عارضی طور پر قیام کرتے تھے۔ بعد میں ان مسافر خانوں کے ارد گرد لوگ رہنے لگے تو بستیاں بن گئی۔ خود سرائیں تو مٹی کے ساتھ مل کر مٹی ہو گئی، مگر ان کے ارد گرد بننے والی آبادیوں کے ساتھ سرائے استعمال ہونے لگا، گویا سرائے برائے نام رہ گیا۔ مصنف مزید تحریر کرتے ہیں کہ مردم شماری کے ریکارڈ کے مطابق ہندوستان اور پاکستان میں سینکڑوں شہر، قصبے اور دیہات ایسے ہیں جن کے ناموں کے ساتھ سرائے لگایا جاتا ہے۔ اس کی ایک مثال سرائے کالا ہے۔ مصنف ایک تجویز دیتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اگر نقشے پر ان تمام مقامات کو جن کے ناموں کے ساتھ سرائے آتا ہے لکیروں سے ملایا جائے تو پرانے زمانے کی سڑکوں کا نقشہ ہمارے سامنے آ جائے گا۔ جس شہر، دیہات یا قصبے کے نام کے ساتھ سرائے لگا ہو، جان لیجئے کہ وہ پرانے زمانے کا شہر، قصبہ اور دیہات ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ یہاں یا لکھا ہوا ہے تو یہاں بھی آپ یا کر لیں۔ ٹھیک ہے، مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضمون میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ 21واں نثر پارہ ہے۔ جہاں یہ سرائے کالا ہے وہاں سے صرف چند کلومیٹر دور ٹیکسلا کے کھنڈر ہیں، وہی ٹیکسلا جو ہندوستان کے تاج میں ایسے نگینے کی طرح جڑا تھا جس سے پھوٹ کر گیان دیان کی کرنیں ایک عالم کو منور کیا کرتی تھی۔ وہ شہر اب یہیں آنکھیں موندے سو رہا ہے۔ مشکل الفاظ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان لڑی میں پروئے ہوئے منظر، مصنف کا نام ہے رضا علی عابدی۔ سرائے، مسافر خانہ، قدیم زمانے میں آتے جاتے مسافروں کے سستانے اور ٹھہرنے کی جگہ۔ کھنڈر، ٹوٹی پھوٹی عمارتوں کے نشان۔ نگینے، نگینہ کی جمع جس کا مطلب ہے قیمتی پتھر۔ گیان دھیان، غور و فکر یا مراقبہ۔ کرنیں، شعاعیں، عالم، دنیا یا جہان۔ منور، روشن یا نورانی۔ آنکھیں موندے، آنکھیں بند کر کے۔ اچھا جی، تشریح: اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ سرائے کالا سے چند کلومیٹر دور ٹیکسلا کی ٹوٹی پھوٹی عمارتوں کے نشان ہیں۔ اگرچہ ٹیکسلا اب اتنا اہم شہر نہیں سمجھا جاتا، مگر کسی زمانے میں اس کی اہمیت و وقعت بہت زیادہ تھی۔ اس کی اہمیت و وقعت بہت زیادہ تھی، گویا یہ کھنڈر نما علاقہ پرانے وقتوں میں ہندوستان کے تاج کا ایک چمکتا دمکتا قیمتی پتھر تھا۔ اس قیمتی پتھر سے نکلنے والی کرنوں نے ہر سو روشنی بکھیر رکھی تھی۔ گو اب یہ کھنڈر ہے، مگر ماضی میں ایک زندہ و جاوید تہذیب کا مرکز تھا۔ وقت ایک سا نہیں رہتا، دور دور تک روشنی بکھیرنے والا یہ شہر اب آنکھیں بند کر کے سو رہا ہے۔ یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضمون میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔